أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى أخيه أبي الفضل العباس وعلى سائر الشهداء کربلا جميعا ورحمة الله وبركاته. नाजरीन ग्रामी, मुक़द्दिमात इंगो पच सदुनु चंद अराइज़ इंकलाब हुसैनी नुसा जवान कुनी किरदार हवाली खा अराइज़ बख्शी जवाबत दुनिया इनू आलम बशरियत इनू इंकलाब मांगमो औसत और इंकलाब मांगमो क्योंसत गा इंकलाब को कुछ मुद्दत बाअल्ला ख़त्म सोंसत तजल्जुल पैदा सोंसत या इनकलाब मांगफो महसोस लेकिन बशरियत इंसानी नु देनार इनकलाब ची सख्योंस और औस दे इनकलाब पो तमाम साहिब नज़रान और रोशन फिक्र कुनी नज़री नु दितोफो इनकलाब न दुनु ओफी में न आइंदा ओमी में दितोफो इनकलाब और ना जवाल गए में दी इनकलाब पो दे इनकलाब पो ये मिनता फला इनकलाब करबला ज़रत तहरीक हुसैन ज़रत मशन हुसैन ज़रत मशन ज़ैनबी ज़रत नहज़त हुसैनी ज़रत दे इनकलाब पोला तारीख़ करबला इनु याना सिलतस नारना दी इनकलाब क्यों फयत पैत पी अफराद कुनी तादाद पो 72 नफरियत सुमना चु दिन सुमना चुविना सा मांगफो जवानिन मांगमो जवानिन दी जवान कुनीसी हक ना सदाकत ना द्रसे सुसे स्ट्रोक पोला दे हिसाब पो बेसे खोंसी खुदी रहबर पोना खुदी आका पोना खुदी कायद पोना खुदी रहबर पो विकास स्ट्रोक पो स्कोर्स दे स्ट्रोक पो स्कोर फिर पी नतीजिनु तारीख़ करबला वजूद ही फिर पिन और इस्लाम दे हिसाब को कमज़ोर सो से पा इस्लाम गोया मह सो से पा दीन इस्लाम ख़त्म सो से पा इस्लामी दस तकजू कम सद पा दस कम भयत पी दस तकजूला खून ज़री खदी जवान कुनी से आबियारी बेसना दी इस्लाम पो ताज़ा जिंदा बेसना और दिलो खुल ओंजू भयत पे पी दी तहरीक पोला तहरीक करबला ज़र भयत पे पिन दी जवान कुनी सी बेमिसाल दर्श मीन्स और खुं खुदा सी ब्यास पे पी दी कार कर दुग्यू ता क़याम क़यामत थोने मन पो ओ मयत पी ताज़ा नस्ल जवान कुन गमला उल्गू बेसे नमूना बेसे आइडियल बेसे ना करार तांसत और गा नस्ल चिगिसी गा जवान चिगिसी दिरिंग करबलाई खा कुर्बानी मिन भयत पे पी दिन हज़ार पविनु द्रुल भयत पी दे जवान कुनी मशनी खा अगर द्रुल जसनारना खो सुसे फरी उसवा करार तां जसनारना दे शखस पो दे जवान पो कामयाब वायत पेट पिन दे जवान पो करवलाई दे जवान कुन सुसे फरी उसवा करार तां सना दिरिंग सा सुसो सी मुआशिरीन अगर इनकलाब क्यों मचालत जसनारना दिरी मुआशिरा ला तब्दील क्यों मचालत जसनारना मुआशिरीन उगर पेट पेट पी फितनो ख़त्म ब्या चलत जसनारना कामयाब वायत पेट पिन दे जवान कुनी नक्श कदमी का अगर दुल जो सदरना दे जवान कुनी सिफत पुचिन पा सिफत मामोयत पा दोंग इशिदा ना सिफत चिक पो को ईमान रासिखिन पा पक्का ईमान यत पा को पर को इशिदा दे पक्का ईमान यत पी नतीजो विनु ईमान कामिल इन पा कामिल तरीन ईमान पुन दे अफराद कुनी इशिदा यत पा दुश्मन से पता हुए शब आशूर इमाम भापो से कसल म्यूज यजीद नर से बेअद बिहज़र बेत पी मसलो बिनु ngani yazid masala it pet pin kitan da semen pet pin agar kitan god lozas narana kitan soshik ngal kit ngal kiti na beadi laqlanat ngal narazgi met kiti kha agar kitan ni samune gwaet por chalal lozas narana nga ot kun la tangat gama abre bahana to po chinga tang mola yandu che kasal yumin ngayan la stroke chikyot agar 1000 stroke khudawand alami se ngayan la shazde besnarana ngayan siri kana lag milen met pet pin ngai di ki stroke po yari kas kur bet pet pin iman kamil yot pa
वक्त इमाम हुसैनी भ्यापोसी दर मंजिले कसरे बनी मकातिली थोने ना कुछ आराम बेस बिबाला इमाम भ्यापोला रोया इनु पैगंबर इस्लाम भ्यापुन से मुलाकात सुस दर आलम रोया नित सत पे जमीक सत पे बाला इमाम भ्याप ज़बान मुबारक चिका सलबिमत इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन इमाम भ्यापो सिदी जुमलो का सलबिमत हो मना अली अकबर भ्यापो शासना का सलबिमत बाबा यांदु चिका सलबिमिन कलिमा इस्तिरजा का सलबिमत इमाम हुसैन भ्यापो से का सलबिमत गला अपोचो अहमद मुख्तार भ्यापो दर आलम रोयात हुंस और का सलबिमत बोचो हुसैन सक्सेस हुसैन yang नज़दीक ngana से मुलाकात बैठ पिन ngiri इंतजार यत और कसल भी सुख दी कौम पवसी देनार लमची की तरफ लगो यत मौत पवसी दी कौम पवी के इस्तेकबाल भी यत अली अकबर के अबू कसल भी बाबा आया ngana हक अहमद पिना अलसना बिल हक आया ngana हक अहमद पिना अतन इमाम हुसैन अबू कसल भी बुचो ngana हक खयत पिन कसल भी मत बाबा अगर गदा हागी का यत पिन नारना मौत ngati का फोग न चिगिक ना गदा मोदी का फोग न चिगिक चां परवा में पेट पिन जवान कुनी जुमलो दोइंजो जवान कुनी किरदार पर दोइंजो सुसा आकाई मुकाबिलिनो या जवान पर मैदान का रजारी तम वहला मौत लजीफिन दुश्मनी सामने गोली फो पे बोला गामा जीफिन शायद पर बोला जीफिन लेकिन दी जवान कुनी चिका सल भी मत इमाम हुसैनी भ्यापो से मैदान इतना भी वहला गोदाया यहाँ दी कौम पर का गवाह दूशिक देना जवान चिकना से मैदान का रजार इंता योद नामिसा दी गुलाम पर सिफात कुन करज़र ज़ैनु दुगज़ैनु लामज़ैनु खल्क़िनु खल्क़िनु नutक़िनु गुरी अपोचो अहमद मुख्तार न सोहे पेपिन गाला नामिसा गया अपोचो अहमद मुख्तारी ज़ियारत तमन्ना सोनार ना यहाँ से जवान पर लस्तायत पेट पिन दिया जवान पर भी ज़ियारत बैठ पेट पिन दी जवान पर भी किरदार पर यहाँ से हासिल तोस यूनुसुफ हज़रत शब आशूर इमाम हुसैनी भ्यापोसी असहाब कुन गंगमल सुसे मकाम कुन तंस और तन भी बाला योस्पी का ताश आशूर गंगमा दर्जा शहादत का फाइज गो इंजर बैत पत पोसा तंस या दौरान हज़रत कासिम भ्यापोस शख्स ना कसल में बात सुन से आया दी मकाम पोंगल सथोबी ना या थोबी मेन इमाम हुसैन भ्यापो कसल में बात सुन से मिगे ओत यहाँ ला यदि नज़दीक मौत चिने से कसल में अहला मिनल असल ब्याह सिफत से जिम्बोश से बात सुन से क़ुर्ब आका पोइखा मौला पोइखा क़ुरबानी में मत पला लहज़त चिकों क्या बलनूर बिचाम में दी जवान कौन यानी गासाम पोला शाम खोफ्तानी वुज़ू बिखा योस्पी फक ब्यस दह साप पो योसिंगत पा दह साप पो खोला पिशीन ओमा गुरेंगत पा ताकि सुसे दी खेमत स्ट्रोक पो सुसे मौला पोइखा स्कुरबाला और इसरे से सिफात पोचिन दी सिफात को निशरा बसीरत यत पा दुश्मनी मुकाबिलिनु खोंगसी हुसैन नदर से जुदा बैठ पलो दुश्मन को निश एशन साल्स लेकिन लहजा चिक बे से हुसैन नदर से तकबीर मसोस चा बाबा सीरत जवान को नित हुसैन नहीं अम्बो दी बाबा सीरत जवान को निसी हुसैन का स्ट्रोक्स कर बैठ पला और सिफात चिक पचिन सुमिरे सी वफादारियत पर जवान को इमाम हुसैन नदर से मुकाबिलिनु वफादार तो पर उसमें सुसे रहबर पर नदर से मुकाबिलिनु सुसे आका पर नदर से वफादारी वक्त इमाम पर नदर से कौन सी वफादारियत पर वक्त इमाम पर नदर से हज़रत अब्बास भी सिफत को निगाह थों युद्ध जो चाम से वफादारियत पर हुसैन नदर से मौला नदर से अबा अब्दुल्लाह हुसैन नदर से कौन सी वफादारी का खुद इस तरह को स्कोर्स हुसैनी का और एचिक पर अदबियत पर कमाल तवाज़ु दे साहब को बाअदब हुसैनी शिरा कि खुद अब्बास खुदी फ्यापो से सा हुसैनी इजाज़त मित पर हुसैनी शिरा शफ़ा मित पर दे हिसाब पो शख्स पा जानू ये अदब जुमला चिक भी मुला हुशार जब तक हुसैनी सवाल बेस मित पा हुसैन इस लोग जन लोग दुख जन दुख चास उसे वक्त इमाम पर भी रहबर पर भी या आका पर भी इताअत बैठ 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 पो वाजिब इन पा आका शेस पा रहबर शेस पर नदे जवान को कामयाब सौ बैठ बैठ पिन और ऐसे बात चिक पो जवान मर्दियत पर दी जवान को जवान मर्दी वजह से का दी जवान कुन कामयाब सौ फेट पेट पिन
ادب کن ده حساب پکن با ادب یت پا ده حساب پکن اسی احکام الهی ارزش قائل یت پا جوان مردی وجہ سے پابند احکام یت پا کن سے بات کن پابند احکام شریعتی کا ته حساب پو پابند یت پا پاسداری یت پا احکام شریعتی کا کن سے پاسداری یت پا وقت نماز لگوانا پر دشمنی نا اجازت سلس فق پو ادا بیسنا تاکہ استرق پو ادائی لمینو قربان دے پیت پولا پائبند ہے اور سے تاریخی نیانا غاسل تسنارنا دروازہ دمشقی کا کاروان اسرا دہ تھونیت پا نیزی چوڑے کا سر مبارک کن بجسنا اسرا کن گما جبلا سر شہدا کن گما دن دن لا تنمول تا انگھن کن گما تنمول تا انسیت پا نا کولے اسرا کن شرا سونسنا چان غلا تخفیت پا یار گلمون یار گلفون یا یلبینو یا جنپوینو یا معاشرینو زندگی بیس سونفین پا نا یون لجو سلام بیک زرنا ده سونست پا نا سنسے گامین پا بلبیس پایبند احکام پولی آنسل توس معصومہ ان میں پیر گلمو سکینی خدمت لسون سنا ناسی جواب سنا احوال پرسی بیانا لے شخص کیا نگئی دے حساب پوت سگر نارنا کیا نگئی فری لشک بیوس کیا سون سنا ملعون کن لزر نگئی ببون سر مبارک کن چونچی تقریل کر زر تاکہ دشمنی مکن دشمنی نظر کن گاما نامحرمی نظر کن گاما سر مبارک کن کا فوق سے خط پا اور نئی ہا نظر مبارک می فوق پا تاکہ نیا حجاب کامل یوں خط پا دیر گلمو حجابی نو دے حساب و کامل یوں پا اور کامل ترین حجابی یوں پیت پی اور احکام اسلامی کا پابند یوں پیت پی گلمو ان پا اور ایچک پچین پجو رشادت یوں پا گیوہ جوان مردی صفت کنی شدانا دا اصحاب کنی جوان کنی شرنا جوان مانگمو یو پا یو گیوہ گیوہ تانت پا یو پا گیوہ گیوہ تانت پا لیکن وہب غا سے اشارہ بیس وہبی تازہ مسلمان سون پھن پا جگمہ پا کھو مسلمان سون سے کھو سی اجازت سلس پہلا شہید کربلائنو اجازت چلینا میدان کرزارینو سوسنا کھو سی دے حساب پو دشمن محمود واصل جہنم لتاس سوارا چرگو واصل جہنم تاں پی با اللہ کھوے لقپوں تب سے پھانس دشمنی سی کھوے لقپوں تب سے پھانسے کھو شہید سوس سوسے آقا پوی خسرق پو اسکر پی با اللہ کھوے زنگ پو دشمن کھوے زنگ پو لغیرہ دین اونسنا زنگ پو ساو امام پو سوسے وقت امام مکھا سترق اسکر باید پولا میدان کارزارنگوت برانلا کھری اشی جسد مبارک پو برانلا زم سنا کھوسی کھانلا انشاءاللہ بہشت برینی نو تھن نارنا حوض کو سری کھا اپوچو مختار نہ تھن نارنا کھانا ایسا مبچتے ہے زرینیت پی وخلا دشمنی سی دیزوں پو بھی کسا وار بیسنا شہید بیس حسینی کھا سترق سکور بیت پیت پی پہلا شہیدوں انشاءاللہ شہید چک پو دی بخمو ان پا دی بخمو اور کھون سی دشمن کنی سی دی وہابی سر مبارک پر گو تن جدا بیسنا سر پو تن جدا بیسنا وہابی آنوی طرف لکل بنا آنو سی یا سر پو کھورنا میدانی طرف لشورت میدانی طرف لسوسنا دشمن کنی طرف لتانسنا پھانسنا گو سی یوزرت دی آنو سی لے دشمن کنی جدان اللہ مخصوم گا خدای لمی من بھیت پی چیشی دوبارہ گا قبول می بیایت پیت بین گا سی نی جوان بوی لونی شو سغین پجوا نی جوان بوی سترق پو خدای لمی سکر بھیت پیت بین دوبارہ گا سی سر پو جدا اشی می بیایت پیت بین درگاہ الہین و دعا بیت پاک پروردگارا شہدائے کربلائی دی جوان کنی نقش قدمی کھدولین چنگیاں لسنگاتی وقت امام کنی رہبر کنی تم کنی کھا عمل بین چک سترق سکور بیت پینگائن چک تولیاں سی توفیق شزبس یا اللہ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد